बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब और फेसबुक चैनल देख रहे हैं। मैं राना उसैर हूँ। नाज़रीन, जाफर एक्सप्रेस ट्रेन हादसा सानहा, इस हवाले से जो अपडेट्स हैं वो अच्छी नहीं आ रही। बहुत खौफनाक तरीन इत्तलात हैं, खौफनाक तरीन सूरत हाल वहाँ पर बन गई है। और अफसोस की ये बात है कि हमारा मीडिया इस पर बात नहीं कर रहा है। तो जनाब, मैं आपके सामने कुछ फैक्ट्स एंड फिगर्स रखूंगा और इस पूरी सिचुएशन में आज आप इख्तलाफात भूल जाएं। आज आपको पता चलना चाहिए, आज आप पैगाम दें कि हम अपनी फौज के साथ खड़े हुए हैं इस मामलात पर, कि जब आप हमारे ऊपर अटैक करेंगे तो पाकिस्तान एक कौम है और आपका मुकाबला करेगी। तो जनाब, मैं आपको जो बड़ी अहम तरीन खबर, बड़ी ब्रेकिंग न्यूज जो है वो देने जा रहा हूं कि जाफर एक्सप्रेस थाने में भारत का पाकिस्तान के ऊपर हमला, और इस पूरी सिचुएशन में भारत की जो एंट्री हुई है वो सबसे इंपॉर्टेंट, सबसे खौफनाक है। उस हवाले से मैंने मुकम्मल डिटेल्स मैंने आपके सामने जो है वो रखनी है। और फिर पाक फौज के भी लड़ाका त्यारे इस वक्त वहां पर जाए वकुआ पर पहुंच चुके हैं। ये आप यहां से डॉट्स कनेक्ट करें कि अंदाजा करें कि कितनी हसासियत है, कितना सेंसिटिव है ये इशू। और फिर दहशत गर्दों का कीमा कैसे बना है, कितने लोग जो हैं वो हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस छिड़वाने में कामयाब हो गई है, कितने लोग वहां पर मार दिए गए हैं, और वहां पर दहशत गर्द क्या मुकाबला डिमांड कर रहे हैं, क्या मुतालबा कर रहे हैं, उनके हवाले से क्या अपडेट्स आ रही हैं। ये तमाम डिटेल्स मैंने एक एक करके आपके सामने रखनी है। और फिर ये ऑपरेशन के हवाले से खबर, यानी कि ऑपरेशन कामयाब, क्या राब्ते बाहर हो गए हैं, राब्ते किस तरह से बहाल हुए, वो भी एक खबर है जो आपको सामने रखनी है। लेकिन आगे बढ़ने से पहले आप सबसे दरख्वास्त के चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबा दें। आने वाली तमाम तरह अपडेट्स आपकी खिदमत में बर वक्त पेश होती रहें। नाज़रीन, सबसे पहले मैं आपको बताना चाहता हूं, आप स्क्रीन पर जरा ये मुलाहिजा फरमाएं, पीटीवी न्यूज वो अब से कुछ देर पहले ही खबर दे रहा है, यानी कि एक तरफ जाफर एक्सप्रेस ट्रेन हादसा हुआ है, और उस हादसे में इस वक्त पूरी कौम जो है वो हमसे निढाल है। पूरी कौम जो है उस वक्त हमसे ये बात कर रही है कि हमें इस हादसे के बारे में डिटेल्स बताएं कि हमारे जो जवान वहां पर शहीद हो रहे हैं, जो वहां पर हालात हैं वो कुछ अच्छे नहीं है। लेकिन पीटीवी न्यूज, सरकारी टीवी चैनल जो है वो खबर ये दे रहा है, वो जनाब अरकीन वज़ीर आज़म साहब ने, जो काबीना के अरकीन है, उनको मुबारकबाद पेश कर रहे हैं। हालांकि पूरा मुल्क सोग में है, पाकिस्तानी अफसरदा है, और वज़ीर आज़म ने अरकीन को मुंतखब होने पर काबीना में उनको मुबारकबादें दे रहे हैं, और कौमी चैनल जो है वो उसको इस तरह से रिपोर्ट कर रहा है। तो पाकिस्तान की प्रायोरिटीज, यानी कि इस गवर्नमेंट की प्रायोरिटीज का अंदाजा आप यहां से लगा सकते हैं, और हम इनसे क्या एक्सपेक्ट कर सकते हैं। चलें जनाब, अब सोशल मीडिया पर बात कर लेते हैं। सोशल मीडिया पर कुछ झूठी वीडियोस जो है वो चलवाई जा रही हैं। हिंदुस्तान का मीडिया, सोशल मीडिया वो झूठी वीडियो चलवा कर बता रहा है कि जनाब ये देखें, ये हमला हुआ है, इस तरह का धमाका हुआ है। हालांकि वो पुरानी वीडियोस हैं, एआई जनरेटेड वीडियोस हैं। उस वीडियोस का इस हवाले से जो ट्रेन हादसा हुआ है इससे कोई राब्ता नहीं है, या कोई इसके कनेक्शन जो है वो नहीं जुड़ रहे। अब क्यों नहीं जुड़ रहे? देखें, जहां पर ये ट्रेन का हादसा हुआ है वो एक टनल है। वो एक टनल जो है वहां पर ना सिग्नल्स आ रहे हैं, ना किसी का राब्ता वहां से हो पा रहा है, ना वहां पर जो है वो जो टनल है वो सड़क से तकरीबन 24 किलोमीटर दूर है। अब 24 किलोमीटर दूर, और जो वहां पर पहाड़ होने की वजह से सड़कें जो है पेचीदा हैं, कॉम्प्लेक्स हैं, तो ऑपरेशन करने में भी वहां पर बहुत ही ज्यादा मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। और जो सबसे खौफनाक इतलात हैं, कुछ लोग कह रहे थे कि 400 के करीब जो मुसाफिर हैं वो उसमें वहां पर मौजूद हैं। लेकिन सूबा बलोचिस्तान के इलाका बोलान में हमले का शिकार होने वाली जाफर एक्सप्रेस ट्रेन में कम अज कम 600 से 700 अफराद मुसाफिर होने की इतलात मौसूल हो रही हैं। 400 नहीं है, 600 से 700 लोगों की वहां पर इतलात आ रही हैं, कितने लोगों को वहां पर हाईजैक कर लिया है। अब एनी शाहिद क्या बताते हैं? एनी शाहिदीन, लिविस राय और रेलवे पुलिस ने वाकई की तस्दीक करते हुए कहा है कि जहां हमला हुआ है रेल वहीं रोक दी गई है। ट्रेन में कम से कम 600 से 700 मुसाफिर सवार हैं। फायरिंग में कई मुसाफिरों के जख्मी होने की भी इतलात है। इस हवाले से मुसाफिरों की तस्दीक और शनाख्त का अमल जारी है। रेलवे हुकाम का यह भी कहना है कि जाफर एक्सप्रेस ट्रेन सूबा बलोचिस्तान के दारुल-हुकूमत कोयटा से पेशावर जा रही थी, जहां पर दहशतगर्दों ने उन पर हमला कर दिया, ट्रेन को वहां पर रोक दिया गया। अब जनाब, मैं कुछ बताना चाहता हूं कि बीएलए ये दावा करती है, बलूचिस्तान लिबरेशन आर्मी, जो एक नाम नेहाद कलदम तंजीम है, वो ये कहते हैं कि 200 से ज्यादा लोगों को हमने अपने कब्जे के अंदर कर लिया है, जिसमें जनाब सिक्योरिटी फोर्सेस के लोग हैं, जिसमें एजेंसीज के लोग हैं, वो ये दावा कर रहे हैं, जिसमें लीविस हैं, उनको जनाब हमने जो है वो अगवा कर लिया है। और वो ये बात कर रहे हैं कि हमने 11 लोगों को मार दिया है, कि जब हमने उसको ट्रेन को हाईजैक किया तो अंदर से मुजाहमत का सामना करना पड़ा, फायरिंग का तबादला हुआ, तो 11 लोगों को दहशतगर्द कहते हैं कि हमने उनको वहां पर मारा है। और कुछ लोग बलोच जो हैं उनको वहां से निकाल दिया गया, जो मुसाफिर बलोच थे उनको वहां से निकाला गया है, उनको छोड़ दिया गया है दहशतगर्दों की जानिब से, आप इस तरह से कह लें। और जराए हमें इस हवाले से क्या बताते हैं, जो खबर आ रही है कि जाफर एक्सप्रेस पर हमले के बाद यरगमाल बनाए गए मुसाफिरों से कम 60 को छोड़ दिया गया है। अब 600-700 की वहां पर जो है वो प्रेजेंस पाई जा रही है, उनमें से 60 को छोड़ा गया है।
اور اب جو پانی ریلوے اسٹیشن ہے اس کے قریب وہ لوگ پہنچ چکے ہیں. یہ بی بی سی اردو کا دعویٰ ہے. بی بی سی اردو جناب یہ دعویٰ کر رہا ہے کہ جناب ان لوگوں کو اتنے لوگوں کو جو ہے وہاں پر چھوڑ دیا گیا ہے. چلیں اب آگے بڑھتے ہیں کہ جناب اس میں بھارت کا کیا کس طرح کا جو ہے وہ خطرناک ترین جو ہے کھیل ہے. دیکھیں جناب جو ہائی جیکرز ہیں جو قاتل ہیں ایک تو ان کا جو ماسٹر مائنڈ ہے ان کا ایک تعلق تو افغانستان سے ہے کہ وہ ان کے ساتھ افغانستان کے ساتھ رابطے کے اندر ہے. اب آپ کو پتہ ہے کہ بلوچستان کے حوالے سے یہ کتنا سینسٹیو ایشو ہے اور پھر افغانستان کی سرزمین پاکستان میں دہشت گردی کے خلاف وہاں پر استعمال ہوتی ہے ہمارے ملک کے خلاف. تو یہ بیسیکلی کیا ہے پنجابیوں کو مارنے کا ایک سلسلہ ہے. کیسے آپ نے حالیہ دیکھا کہ چن چن کر بلوچستان میں پنجابیوں کو مارا گیا تاکہ صوبائیت کی بنا پر لسانیت کی بنا پر ہم جو ہے وہ ایک دوسرے کو مارنا شروع کر دیں. یعنی کہ پنجابی بلوچی سے لڑے, بلوچی پٹھان سے لڑے, پٹھان ہم سے لڑے, سرائکی سے لڑے, یعنی کہ سارے ایک دوسرے کے خلاف لڑنا شروع کر دیں. یوں ملک میں ایک آگ پھیل جائے, خانہ جنگی پھیل جائے اور پاکستان کے ٹکڑے ٹکڑے کرنے میں دشمن کامیاب ہو جائے. اب یہ سب سے بڑی چال کس کی ہو سکتی ہے؟ یہ ہمارے ازلی دشمن بھارت کی ہو سکتی ہے. تو بھارت جو ہے وہ اس پورے حملے کے اندر انوالوڈ ہے. یہ رابطے وہاں پر تانے بانے جو ہے وہ جوڑے جا رہے ہیں. اب ان کا میڈیا ناچ ناچ سے گھنگرو توڑ رہا ہے. اس سے آپ کو کیا اندازہ ہوتا ہے کہ بھارت جو ہے وہ ڈائریکٹلی اس جو ہے منصوبے کے اندر انوالو آپ کو نظر آ رہا ہے. اور بی ایل اے یہ چاہتی ہے کہ پنجابی اور بلوچ جو ہے وہ ایک دوسرے کے خلاف کھڑے ہوں اور اس میں سب سے مین مقصد بھی ہے کہ بلوچوں کو چھوڑنا. اب یعنی کہ بلوچ ہمارے بھائی ہیں, ہم نفرت نہیں پھیلائیں گے. بلوچ بھی ہمارے بھائی ہیں, پٹھان ہمارا بھائی ہے, پنجابی ہمارا بھائی ہے. ہر شخص پاکستان میں ایک جھنڈے کے نیچے رہنے والا ایک دوسرے کے بھائی ہیں اور ہم ایک دوسرے کے ساتھ کھڑے رہیں گے. جو ہمارے ملک میں آگ لگانے کی سازش کرے گا ہم ان کو جو ہے ان کا مردانہ وار مقابلہ کریں گے. تو اس سب کے اندر جناب آپ کو ابھی لڑنے کی ضرورت نہیں ہے. آپ نے اکٹھا رہنا ہے, ہم نے متحد رہنا ہے تاکہ ہم ان کا جو ہے وہ جناب مقابلہ کر سکیں. اب میں آپ کو جو بتانا چاہتا ہوں کہ ایک طرف تو بھارت اس طرح کی سازشیں کر رہا ہے, اب دوسری جانب جو تازہ ترین اطلاعات ہیں آپریشن کے حوالے سے, پاک فوج کے علاقہ تیاروں کے حوالے سے کہ کوبرا 5 کوبرا ہیلی کاپٹر جو ہیں وہ وہاں پر ان کی پرواز جو ہے وہ سرائی دی جا رہی ہے کہ وہ وہاں پر پہنچے ہیں اور پھر جناب ڈرونز وہاں پر جا رہے ہیں کہ صورتحال کا اندازہ لگایا جا سکے کہ بیسیکلی ہے کہ وہاں پر کیا چل رہا ہے. اور دہشت گرد چاہتے کہ دہشت گرد جناب کچھ نہیں چاہتے, ان کا کوئی مطالبہ نہیں ہے, کوئی وہ کچھ نہیں اپنی ڈیمانڈ سامنے رکھ رہے. وہ صرف جسٹ وہ یہ صرف بلوچستان کو توڑنے کی سازش ہے. وہ کہتے ہیں ہماری ٹیریٹری ہے. بھائی آپ کے باپ کی ٹیریٹری ہے کیا؟ آپ جب جائیں یہ جو ہے وہ کلیم کرنے کی ہماری ٹیریٹری ہے. ادھر سے افغانستان سے وہ طالبان اٹھتے ہیں, وہ کہتے ہیں اٹک پل تک ہماری ٹیریٹری ہے. یعنی کہ آپ اندازہ کر لیں کہ یہ کس طرح سے پاکستان کو ایک توڑنے کی سازش ہے. دہشت گردوں نے بچوں کو اور عورتوں کو جناب ڈھال بنایا ہوا ہے اور وہ انہی ڈھال کو استعمال کر رہے ہیں. تو اب ذرائع جو بتا رہے ہیں کہ سیکورٹی فورسز آخری دہشت گرد کے خاتمے تک آپریشن اپنا جاری رکھے گی. اب دہشت گرد تو ڈیمانڈ کر رہے تھے کہ ہم تو آپریشن کے خلاف ہیں, ہم یہ چاہتے ہیں کہ آپریشن نہ ہو. اب آپ وہاں پر بندے مار رہے ہیں, آپ وہاں پر سسٹم کو ہائی جیک کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. اب یہ ہمارے سیکورٹی فورسز کے جو جوان ہیں انہوں نے آپریشن وہاں پر شروع کر دیا ہوا ہے اور 60 جو بلوچی ہیں وہ تو وہاں سے ان کو چھوڑا گیا ہے. اور بزدلانہ حملے ہونے کے وقت سے لے کر ہندوستانی میڈیا, ہندوستانی سوشل میڈیا اور ملک دشمن سوشل میڈیا اکاؤنٹس مل کر مسلسل گمراہ کن, جھوٹا اور فیک پروپیگنڈا جو ہے وہ کر رہے ہیں. جو میں نے سکرول کے جو میں نے دیکھا تو اس میں وہ مصروف عمل بھی ہیں. یہ اس وجہ سے دیکھیں یہ کیوں کیا جا رہا ہے. یہ پرانی ویڈیوز اے آئی جنریٹڈ ویڈیوز تیار کر کے یہ جو ہے وہ واٹس ایپ پیغامات اور پوسٹرز کے ذریعے ہجان پیدا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, ملک میں خوف پھیلانے کی جناب کوشش کر رہے ہیں اور لوگوں میں تاکہ ہجان پیدا ہو. تو لہٰذا دہشت گردوں سے جڑے سوشل میڈیا اکاؤنٹس بھی پاکستان مخالف زہر اگلنے میں ہندوستانی میڈیا کا بھرپور طریقے سے جناب ساتھ دے رہے ہیں. ہندوستانی میڈیا پاکستان سے باہر بیٹھے خود ساختہ بھگوڑے بلوچ رہنماؤں کے جو ہے وہ ترزیت دکھا کر لوگوں کو گمراہ کرنے میں مصروف عمل ہے. اب یعنی کہ کچھ لوگ ایسے بھی ہیں جو بلوچوں کا لوادہ اوڑھ کر اس طرح کے کام کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, حالانکہ وہ بلوچ بھائی ہمارے نہیں ہیں, نہ وہ اس طرح کے کام کر رہے ہیں. اب یہ بیسیکلی میں جو بتا رہا ہوں نا کہ ملک توڑنے کی سازش, یعنی کہ پنجابی اور بلوچی کو لڑانے کی سازش ہے. اور یہ بلوچیوں کے لبادہ اوڑھ کر کچھ لوگ یہ ثابت کر رہے ہیں, کچھ پنجابیوں کا لبادہ اوڑھ کر وہ اس طرح سے کام کر رہے ہیں تاکہ یہ دونوں قومیں آپس میں لڑیں. تو یہ آپ نے اس سے بچنا ہے, آپ نے جناب ان بہروپیوں سے بچنا ہے جو ہمارے ملک کے خلاف اس طرح کی سازش کر رہے ہیں. تو یہ تمام تر ڈیٹیلز میں نے آپ کے سامنے رکھی ہیں. اب تک کے لیے اتنا ہی, اپنا خیال رکھیے گا اور اس طرح اپنے لازمی حل خیال آنے کے بعد پاکستان زندہ باد.